अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं PH काज़मी यूट्यूब चैनल। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच जाएं। इंडोनेशिया। इंडोनेशिया में दुनिया की सबसे बड़ी मुस्लिम आबादी है। मुल्क की तकरीबन 87% आबादी मुसलमान है। बाली, जो इंडोनेशिया के 13,000 जजीरों में से एक है, में सर्फिंग के अलावा आप इसमें मौजूद दुनिया की 8 आलमी वर्षा की हामिल जगहों में घूम फिर भी सकते हैं, जिनमें 5 सकाफती और 3 कुदरती मकामात शामिल हैं। रेनफॉल के जंगल में सैर कर सकते हैं, फाल आतिशफशाओं का दौरा कर सकते हैं, कदीम इंसानी ढांचों और मरजान की चट्टानों में स्नॉर्कल देख सकते हैं। इंडोनेशिया की कदीम तरीन मस्जिद टेमक के अलावा आप हिंदू, बौद्ध मत और डच नौआबादियाती तारीख की बाक़ियात भी देख सकते हैं। मजहबी तनों इंडोनेशिया के दिलचस्प वर्से का हिस्सा है। मुल्क में 200 से ज़्यादा मज़ाहिब पाए जाते हैं। मलेशिया। मलेशिया जनूब मशरकी एशिया का मुल्क, जो कि खत्ते इस्तवा के बिल्कुल शमाल में वाक़या है, जो 2 गैर मुतनाज़िया इलाकों पर मुश्तमिल है। जज़ीरा नुमा मलेशिया, जिसे मगरबी मलेशिया भी कहा जाता है, और मशरकी मलेशिया, जो बोर्नियो जज़ीरे पर है। मलेशिया का दारुल हुकूमत कुआलालंपुर जज़ीरा नुमा के मगरबी हिस्से में वाक़या है, जो साहिल से तकरीबन 40 किलोमीटर दूर है। इंतज़ामी मरकज़ पुत्रजाया दारुल हुकूमत से तकरीबन 25 किलोमीटर जनूब में वाक़या है। मलेशिया में 60% आबादी मुसलमान है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सालगिरह एक कौमी तातील है। इसके साथ साथ चीनी नया साल, दिवाली और क्रिसमस के त्यौहार भी मनाए जाते हैं। जुड़वा पेट्रोनास टावर्स के अलावा आप हाथी यतीम खाना, इस्लामिक आर्ट म्यूज़ियम, कदीम मसाजिद, गार, साहिल और कुदरती ज़खायर देख सकते हैं। मराकश। मराकश की आबादी 99% मुसलमान समझी जाती है और दुनिया की 11वीं बड़ी मुस्लिम आबादी है। मराकश की असरी ज़िंदगी की बुनियाद इस्लाम पर है। मराकशी फ्रांसीसी और अरबी दोनों ज़बानें बोलते हैं। मराकश में सहरा और समंदर दोनों पाए जाते हैं। मराकश और फेस जैसे शहर इस्लामी फ़न तामीर के हवाले से दुनिया में एक मुनफरिद मकाम रखते हैं। मराकश दुनिया के पुरकशिश ममालिक में से एक है, जिसमें नाकाबिले यकीन हद तक खूबसूरत शहर, हैरत अंगेज़ खुराक, साहिल, बर्फीले पहाड़ और सैंडी सहरा हैं। शौक में दस्तकारी की चीज़ें खरीदनी हो या रेगिस्तान में बरबस के साथ कैंपिंग करनी हो, रबात में साहिली नज़ारों से लुत्फ़अंदोज़ होना हो, या अटलस पहाड़ों में कदीम फ़न तामीर के साथ मिट्टी के बर्तनों में पकाया गया रवायती खाना खाना हो, अगर आप ये सब कुछ करना चाहते हैं तो यकीनन मराकश जाना होगा। ओमान। ओमान मगरबी एशिया में जज़ीरा नुमा अरब और अरब दुनिया की कदीम तरीन आज़ाद रियासत खलीज फारिस के मुंह पर स्ट्रेटेजिक लिहाज से अहम पोजीशन में वाक़या है। मस्कत इसका दारुल हुकूमत और सबसे बड़ा शहर है। तारीख़ी तौर पर मस्कत खलीज फारिस के इलाके की अहम तजारती बंदरगाह थी। ओमान में 88% आबादी मुसलमान हैं। सुल्तान काबूस ग्रैंड मस्जिद और रॉयल ओपेरा हाउस को देखें और मशरक़ वस्ता के सबसे मतनू माहौल से लुत्फ़ उठाएँ। ओमान में साहिल, गार और यहाँ तक के पहाड़ भी हैं। दारुल हुकूमत मस्कत को दुनिया के बेहतरीन शहरों में से एक करार दिया गया, जो 2012 में अरब सियाहत का दारुल हुकूमत भी था। उर्दन। उर्दन में 94% आबादी मुसलमान है। बुलंदोबाला वादियाँ और इनके अंदर वाक़या कदीम शहर ज़मीन पर मौजूद कुदरत के अजाइबात में से हैं। उर्दन की तारीख़ हज़ारों साल पर मुहित है। कुदरत ने उर्दन को दुनिया की सबसे ज़्यादा पायदार यादगारों
اور شہروں سے نوازا ہے۔ بحیرہ مردار جنوب میں اردن سے ملتا ہے۔ اردن کا شمار دنیا کے امیر ترین ممالک میں ہوتا ہے۔ مقامی لوگ متمول ہیں۔ اگر آپ بحیرہ مردار، وادی روم، پیٹرا، رومی کھنڈرات اور بائبل کی تاریخ جاننا چاہتے ہیں تو آپ کو اردن جانا پڑے گا۔ اردن میں مختلف مذہبی مقامات بھی ہیں، بشمول قدیم شہر ڈیکاپولس جو اب قیس کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اردن میں جنگلات، جنگلی حیات اور گیلی زمین کے ذخائر بھی ہیں۔ ترکی ترکی دنیا کی 7ویں بڑی مسلم آبادی ہے۔ استنبول اس مقام پر ہے جہاں مشرق مغرب سے ملتا ہے۔ ترکی دل فریب مناظر کا گھر ہے، جیسے کیپیڈوشیا کی پریوں جیسی غاروں کا عالمی ثقافتی ورثہ اور ہایا صوفیہ اور سلطان احمد مسجد کا شاندار فن تعمیر۔ باسفورس میں 2 براعظموں کے درمیان کروز کا سفر کریں، بحیرہ روم کا مزیدار کھانا کھائیں اور انگور اور سونف سے بنی شراب راہ کو آزمائیں۔ ترکی ہمیشہ ترقی پسند مسلم ممالک کا پوسٹر چائلڈ رہا ہے، اور اس کی ایک بڑی وجہ یورپ سے سیاحوں کی آمد ہے جو لاکھوں کی تعداد میں اس کے ساحلوں اور یادگاروں کو دیکھتے ہیں۔ اگرچہ ترکی حالیہ دنوں میں غیر متوقع تشدد کا شکار رہا، لیکن جنوب میں اس کا بڑا حصہ مسافروں میں خاصا مقبول ہے۔ مالدیپ مالدیپ میں 100% سنی مسلمان ہیں، اگرچہ آپ 80% جزیروں پر زیادہ ثقافت کا تجربہ نہیں کریں گے۔ آپ مالدیپ کی ثقافت کو دیکھنے کے لیے خاص طور پر سیاحت کے لیے مختص آباد جزیرے یا دارالحکومت مالے کا دورہ کر سکتے ہیں۔ مالے میں اسلامی فن کا عجائب گھر اور مشہور مسلمانوں کی مساجد اور تدفین کے مقامات ہیں۔ مالدیپ کے پاس دنیا کے کچھ بہترین سنورکلنگ، ڈائیونگ اور سفید ریت کے خوبصورت ساحل، جو کہ گلوبل وارمنگ کی وجہ سے پھٹتے ہوئے سمندروں سے آہستہ آہستہ لپٹے جا رہے ہیں۔ مالدیپ چونکہ ایک اسلامی ملک ہے، اس لیے زیادہ تر لوگوں کی توجہ سے بچ جاتا ہے۔ مالدیپ کو لگژری ریزورٹس اور خوبصورت ساحلوں کی وجہ سے ہنی مون کے لیے پرکشش ملک تصور کیا جاتا ہے۔ مالدیپ میں 200 سے زیادہ آبادی والے جزیرے ہیں، جن میں سے بیشتر غیر دریافت شدہ ہیں۔ پاکستان اور دوستو اب آخر میں بات کریں گے ملک عزیز پاکستان کی۔ پاکستان انتہائی محفوظ ملک ہے۔ یہ ان دنوں یورپ کے بیشتر حصوں سے زیادہ محفوظ ہے۔ مقامی لوگ بہت مہمان نواز اور کھلے ذہن کے مالک ہیں۔ ملک جغرافیائی اور نسلی لحاظ سے متنوع ہے، اور اس میں تاریخی اور ثقافتی ورثے کے متعدد مقامات ہیں۔ پاکستان کو وسیع و عریض صحرا، تاریخ سے پہلے کی تہذیب اور بڑی حد تک غیر دریافت شدہ ساحلی پٹی سے بھی نوازا گیا ہے۔ اسلام آباد پاکستان کا دارالحکومت ہے۔ مارگلہ ہلز نیشنل پارک، دامان کوہ، پاکستان یادگار، راول جھیل، شملی جھیل اور فاطمہ جناح پارک اس علاقے میں سیاحوں کی توجہ کا مرکز ہیں۔ وادی نیلم میں سروانی چوٹی آزاد کشمیر کی بلند ترین چوٹی ہے۔ قراقرم رینج کے پہاڑ اور وادیاں کرۂ ارض کی خوبصورت ترین جگہیں ہیں جو مسافروں کو اپنی طرف متوجہ کرتی رہتی ہیں۔ گلگت بلتستان میں دنیا کی سب سے اونچی چوٹیاں شامل ہیں، جن میں دنیا کی دوسری بلند ترین چوٹی K2 بھی شامل ہے۔ گلگت بلتستان کے مناظر میں پہاڑ، جھیلیں، گلیشیئر اور وادیاں شامل ہیں۔ K2 بیس کیمپ، دیوسائی، نلتر، پری میڈوز، بکروٹ ویلی اور وادی خوشے صوبے کے عام سیاحتی مقامات ہیں۔ پاکستان کا بلند ترین پہاڑی راستہ شندور درہ ہے، جو چترال کو گلگت سے جوڑتا ہے اور اسے دنیا کی چھت کے نام سے جانا جاتا ہے۔ پاکستانی دیہی علاقوں کا ایک بڑا حصہ بڑی حد تک دریافت نہیں ہوا۔